अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माली साल 2021-22 का फेडरल बजट जो है वो पेश कर दिया गया। प्रोविंशियल बजट्स भी अब आ चुके हैं और प्रोविंशियल और फेडरल असेंबली की कौमी असेंबली से जो है वो शिकवार मंजूरी भी इस वक्त जो है वो दी जा रही है। उसके ऊपर बहस और मुबाहिसा भी जारी है। और अब से थोड़ी देर पहले शौकत तरीन साहब वफाकी वजीर खजाना जो है वो काफी गरज चमक के साथ जो है वो असेंबली में उनका खिताब था और ऑपोजिशन को बहुत आड़े हाथों उन्होंने आज लिया। इस वक्त मईशत के हवाले से मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो दीगर ऑपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने इस मुल्क के साथ क्या किया और पिछले 3 साल में मौजूदा हुकूमत जो है किस तरीके से निबर्द आजमा हुई। ये तमाम चीजें अब जाहिर है कि ग्रास रूट लेवल के ऊपर हम जब बात करते हैं पिछली हुकूमत की जो 5.7% 5.3% की जो ग्रोथ थी, इकोनॉमिक ग्रोथ थी नवाज शरीफ के दौर में 2018 में, और उसके बाद हमने देखा कि एक बिल्कुल नोज डाइव जो है वो गिरावट आई पाकिस्तान में और अब जाके 3.9% की जो है दोबारा ग्रोथ इस मर्तबा देखी गई है, जिसके ऊपर कहा यह जा रहा है, कंपैरिजन ये किया जा रहा है कि पिछली जो हुकूमत की जो एक मुआशी तरक्की थी वो एक आर्टिफिशियल थी, वो जाली थी। उसमें जाली तरीके से मसनूई तरीके से डॉलर को जो है वो रुपए को जो है वो उसकी कदर को मजबूत किया गया था। इन्होंने अगर डेप्रिशिएट नहीं किया वो एक प्रॉब्लम हुआ और बहुत सारी जस्ट दूसरे ये भी कहा जा रहा था कि जो वो मौजूदा पिछली जो तरक्की थी वो कर्जे के ऊपर थी। आपने कर्जा लेकर और अपने नंबर्स को बेहतर किया था। ये जो तरक्की है 3.9% की जो ग्रोथ है ये सॉलिड ग्राउंड्स के ऊपर है, सॉलिड बेस के ऊपर है, जिसमें सबसे पहले ये कहा जा रहा है कि जो 20 अरब का जो करंट अकाउंट डेफिसिट था उसको खत्म किया इस हुकूमत ने। बहरहाल बजट जो है वो एक गोरख धंधा है आदादो शुमार का। जो स्टेक होल्डर्स हैं असल सूरत हाल वही इसकी जो है वो बता सकते हैं। कुछ बेचैनियां जरूर पाई जा रही हैं। हुकूमत ने जब कहा कि टैक्स फ्री बजट है उसके बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ टैक्सेस जो है वो सामने आए। फ्लोर मिल्स जो है उसने भी अपने एक हड़ताल की पिछले 3-4 दिनों में। जो कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन है ट्रांसपोर्ट के हवाले से उन्होंने भी अपनी स्ट्राइक की। फिर मुतवातिर हम देख रहे हैं कि अखबारों में चाहे वो स्टील मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन हो चाहे और दीगर एसोसिएशंस हो वो SOS कॉल्स जो है उनके मैसेजेस आ रहे हैं कि इस वक्त नजरसानी की जाए। सूरत हाल क्या है, कितनी गंभीर है, इसके ऊपर आज हम जानेंगे। और जो स्टील मैन्युफैक्चरिंग का जो पाकिस्तान है उसके ऊपर जरा फोकस करेंगे, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि बजट में जो जमशुदा कबायली इजला जिन्हें फाटा पाटा कहा जाता है, जो फेडरली एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइबल एरिया या प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइबल एरिया है, वहां के जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उनमें इतना रिलीफ दे दिया गया कि जो एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज हैं उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो आज इसी के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ कराची स्टूडियो में अब्बास अकबर अली जो कि पैट्रन इन चीफ हैं पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ लार्ज स्टील प्रोड्यूसर्स के, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अब्बास अकबर अली साहब। और टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया खालिद खान साहब ने। आप वाइस चेयरमैन हैं PALSP पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ लार्ज स्टील प्रोड्यूसर्स के। खालिद खान साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अब्बास साहब, आपसे थोड़ी देर पहले हम देख रहे थे कि शौकत तरीन साहब जो असेंबली में बहुत धुआंधार खिताब कर रहे थे और जो मुआशी पॉलिसीज हैं पाकिस्तान को किस तरीके से बाहर निकाला इस डेट ट्रैप से या इस दलदल से जो पिछली हुकूमतें डाल के गई। आप 2-4 दिन पहले इस्लामाबाद में भी रहे और जाहिर है कि SOS कॉल वहां पे इनसे मिलने गए। क्या रहा, किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि वो सियासतदानों के ऊपर छोड़े, हम तो बात करेंगे यहाँ पे फैक्ट्स एंड फिगर के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान साहब, आपने मुझे दावत दी है जिसका मैं ममनून हूँ। देखिए, बजट हर साल आता है, बजट की तारीख आती है, बजट चला जाता है। अब इस बजट के पहले हमें अपने क्या नाम है जितने भी रिकमेंडेशंस थे हमने बजट प्रपोजल्स बनाए और हमने हुकूमत को पेश कर दिए। हर साल की तरह पेश कर दिए, हर मिनिस्ट्री में पेश कर दिए, हर जगह पेश कर दिए। क्योंकि इस बार रज़ाक दाऊद साहब लीड कर रहे थे टैरिफ रैशनलाइजेशन के बारे में और स्टील इंडस्ट्री को देखने के लिए हमने उनसे कई मुज़ाकरात की। उन्होंने हमें कहा कि जी बस आपके ये 2 बड़े मसाइल हैं वो हम हल कर देते हैं।
میں نے کہا بس بہت اچھا ہے سر، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، یہ ہمارے دو سب سے بڑے مسائل ہیں، وہ آپ حل کر دیجئے۔ پھر تھوڑے دن کے بعد واپس ان سے بات ہوئی اور مجھے کیا نام ہے میسج آیا، میں نے میسج کیا، بات کی، تو ان کا کہ عباس ہم لوگ اس سال اسٹیل انڈسٹری کو لانگ پروڈکٹس جس کے اندر میں وائر راڈ ہے اور جس کے اندر میں اسٹیل بارز ہے، ہم اس کو نہیں چھیڑیں گے، ہم اس سال فلیٹ پروڈکٹس کو چھیڑیں گے، ایچ آر کوئل، سی آر کوئلز، جی پی کوئلز، کلر کوٹڈ کوئلز جو فلیٹ پروڈکٹس ہوتے ہیں، اس بار ہم اس کو ریشنلائز کریں گے، اور نیکسٹ ایئر انشاءاللہ ہم لانگ پروڈکٹس اور وائر راڈ کو ہم چھیڑیں گے، اس کو کیا نام ہے ریشنلائز کر دیں گے، یہ میرا وعدہ ہے آپ میری ٹالا اگلے سال کے لیے ٹال دیا۔ ہم نے کہا کہ چلو رزاق صاحب، اگر آپ وہ کہتے ہیں کہ جی اگر ہم دونوں ساتھ میں کرنے جائیں گے تو ہمیں ہٹ بہت زیادہ لینی پڑے گی ریونیوز کی، ان کا بھی کہنا بجا تھا، مگر ہم نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے پلیز اس کو ذرا دیکھ لیجئے تاکہ یہ جو آپ نے ہمیں کہا ہے وہ ہو گیا۔ اب جب بجٹ آیا تو اس کے اندر میں فاٹا پاٹا کے لیے کیا نام ہے جو ہے اسٹیل انڈسٹری سے فاٹا پاٹا اور ایف ای ڈی کے اوپر بالکل رعایت دے دی کہ ایف ای ڈی نہیں رہے گا، سیلز ٹیکس واپس آ جائے گا۔ ہم نے کہا بھئی یہ تو بالکل ناانصافی ہے کہ بیکاز ان کو 5 سال کی چھوٹ دی گئی ہے، جو بھی میں کہتا ہوں وہ انلیگل ہے اور انکانسٹیٹیوشنل ہے اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 199 اینڈ اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 25۔ اچھا دی کیوں گئی ہے؟ وہ مسلم آئیں گے پہلے ظاہر ہے کہ وہاں پہ ڈیولپ ہو، ایک انڈر ڈیولپ ایریا ہے فاٹا پاٹا کا، قبائلی اضلاع کا، وہاں بہت زیادہ ضرورت ہے انفراسٹرکچر کی، وہاں بہت زیادہ ضرورت ہے اس کو قومی دھارے میں شامل کرنے کی، تو جو ایک اس سے پہلے اگنور کیا گیا اس چیز کا ازالہ کرنے کے لیے حکومت نے اپنے تئیں جو ہے بہت اچھی کوشش نہیں کی ہے کیا؟ دیکھیے کوشش وہ کرنی چاہیے جو فیزیبل ہے اور جو لوگوں کو انعامات فراہم کیے جاتے ہیں۔ اب فاٹا پاٹا کے اندر میں منرلز ہے، منرلز پروسیسنگ ہے، سٹونز اینڈ جیمز ہے، فروٹ پروسیسنگ ہے، فروٹ گروئنگ ہے، ہائیڈرو الیکٹرک پاور ہے، بہت سارے مالا مال ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ کے پی کے اندر میں $1 ٹریلین کا کیا نام ہے جو ہے مصنوعات ہے جس کو کیا نام ہے عوامی منڈی کے اندر میں ایکسپورٹ کیا جا سکتا ہے، تاکہ وہاں پہ فری زون بنائیں اور اس چیزوں کو کریں، وہ چیز کو نہ کریں جہاں پہ جس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، I got your point۔ ذرا خالد خان صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ خالد صاحب، آپ کی ایسوسی ایشن نے ہر سال کی طرح اس سال بھی ریکمنڈیشنز جو ہیں وہ بھیجی، آن بورڈ نہیں لیا گیا، یہ کتنا غیر متوقع فیصلہ آپ سمجھ رہے ہیں اس وقت جو ریلیف دیا گیا فاٹا پاٹا کے اندر وہاں پہ اسٹیل مینوفیکچررز وغیرہ کو، اس کے لیے بہت غیر متوقع طور پہ آپ لوگ نے دیکھا اسے؟ جی تھینک یو سو مچ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمران صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ہم نے جو بھی ریکمنڈیشن دی تھی، چونکہ جب ہماری ان سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کو اس وقت ایز اٹ از رکھیں گے، کوئی بھی لانگ پروڈکٹ کے اوپر ہم چینجز نہیں کریں گے، تو ہم بھی اس پہ لے گئے۔ لیکن یہ جو چینجز ابھی آ گئی ہیں ان کی وجہ سے، کیونکہ دیکھیں جب بھی کسی سیٹلڈ ایریا میں، کسی اسپیسیفک ایریا میں آپ ٹیکس ایگزامپشن دیتے ہیں تو اس کی وجہ سے پولیسنگ کا ایک نظام مرتب کرنا پڑتا ہے۔ ہم اس چیز کے خلاف تو نہیں ہے کہ اوورآل ان کو آپ نہ دیں، کیونکہ پچھلے 75 سال سے وہ ہمارا ایک پارٹ نہیں رہے، الگ اسپیشل یعنی قانون کے تحت ان کو چلایا گیا ہے۔ آپ اگر دے رہے ہیں تو یا تو یہ پورے پاکستان میں کر دیا جائے اگلے یعنی 2 سال کے لیے، تاکہ کسی کو محسوس ہی نہ ہو، اور اوورآل اس سے جی ڈی پی بھی بڑھے گا اور اوورآل ٹیکسز بھی بڑھیں گے ان ایکسپیکٹڈلی اگر اسی طرح کیا جائے ایکول۔ لیکن اگر یہ نہیں کرنا پڑ رہا تو دین ون ہیز ٹو ڈو دا پولیسنگ آف ایوری تھنگ وچ از کمنگ ان اینڈ گوئنگ آؤٹ آف دس اسپیسیفک ٹیکس زون ایریا۔ یہ ایک بہت بڑا یعنی جو ہے ہم نے دیکھا گدون مزئی میں بھی یہ چیز پہلے کی گئی تھی آج 15-20 سال پہلے، وہ وہاں پہ اس کا کوئی خاطر خواہ اثر نہیں پڑا، بلکہ لوکل انڈسٹری بے حد متاثر ہو گئی تھی، اور بعض جگہ پہ لوگوں نے 2 انڈسٹری ڈیولپ کر لی تھی اور اس کا زیادہ تر پروڈکشن لیول وہ اپنا دوسری جگہ پہ دکھاتے تھے، جس سے اوورآل گورنمنٹ کو نقصان ہی ہوا ہے۔ اچھا عباس صاحب، اب صورتحال یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس ایگزمپشنز جو ہیں
یہ مجھے یاد پڑ رہا ہے جب اسپیشل اکنامک زونز کے حوالے سے بات چل رہی تھی، مثال کے طور پہ ایک انڈسٹری آپ کی کراچی میں، دوسری اگر کوئی ہب میں اسپیشل اکنامک زون لگتا ہے اور وہاں پہ یہ بینیفٹس ان کو اگر دیے جاتے ہیں، جو کراچی بیسڈ انڈسٹری ہے وہ تو ختم ہو جائے گی. تو یہ تو سلسلہ کافی پہلے کا ہے. دیکھیے یہ اسپیشل اکنامک زون کا مسئلہ نہیں ہے، یہ فاٹا پاٹا. فاٹا پاٹا میں کوئی اسپیشل اکنامک زون اسٹیل کے لیے یا ان کے لیے کچھ نہیں بنایا ابھی تک. یہاں پہ گھی انڈسٹری بھی چل رہی ہے، آئل انڈسٹری بھی چل رہی ہے. فاٹا پاٹا کے اندر میں ایریا میں اسٹیل پائپ کی انڈسٹریز چل رہی ہے، یہ سیڈ کرشنگ کی انڈسٹری چل رہی ہے. تو یہ سب پورے پاکستان کی انڈسٹری کو متاثر کر رہا ہے. نہیں لیکن اسٹیل انڈسٹری کی اگر بات کی جا رہی ہے اسپیسیفک اس ایریا میں، تو وہ تو اس کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میرے خیال سے بات ہوگی. انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کچھ نہیں ہے. گجرانوالا سے، ہتار سے اپنے کیا نام ہے پلانٹ کو اکھاڑ کے صرف وہاں لگائی جا رہے ہیں اور وہاں پہ لگا کے وہاں پہ یہ جو 25,000 روپے تقریباً 25 سے 27,000 روپے کی جو پر ٹن کی چھوٹ ہے، یہ ہم کبھی بھی ان لوگ کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں اگر جو ایریا سے سیٹلڈ ایریا میں مال آئے گا تو. اور اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے. کہتے ہیں کہ ہم روک لیں گے، کہتے ہیں کہ ہمارا مضبوط نظام ہے. میں 40 سال 50 سال کا ایکسپیرینس سے کہتا ہوں گراؤنڈ ریالٹیز بہت ڈفرینٹ ہے. گراؤنڈ ریالٹیز کے اندر میں آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں. آج بھی دیکھیے، آج بھی پورٹ قاسم میں اور کراچی پورٹ میں تقریباً 10 سے 13 بلین روپیز کے پوسٹ ڈیٹڈ چیکس پڑے ہوئے ہیں. انہوں نے نہ تو کنزمپشن سرٹیفکیٹس دی ہے، نہ تو یہاں جمع کرایا ہے، اور نہ تو کیا نام ہے محکمہ نے FBI نے چیکس کو کیش کیا ہے. چیکس 13 بلین کے چیکس ہیں، اس میں سے 5 یا 6 چیکس باؤنس ہو چکے ہیں، اس کے اگینسٹ میں FIR کٹ گئی ہے. اب بتائیے کہ جی ہمیں کہیے کہ جی کیا FBI وہ 13 بلین یا 10 بلین کے چیکس کو کل وہ کیش کر لیں گے؟ خالد صاحب سے پوچھتے ہیں. خالد صاحب، آپ کی ایسوسیشن نے کس طرح سے اس کو ٹیک اپ کیا؟ ڈیوٹی فری امپورٹڈ را مٹیریل اور کہیں اور وہاں کے کوٹے پہ لا کے اور دیگر شہروں میں اگر بک رہا ہے جیسے کہ ابھی بات کی جا رہی ہے، تو اس کو حکومت نہیں لے رہی سیریس اس میں؟ اور ڈو یو ریئلی تھنک کہ شوکت ترین صاحب وزیر خزانہ جو ہیں وہ اویئر نہیں ہے ان ساری چیزوں سے؟ میرے خیال میں وہ اویئر ہیں، لیکن ایک پولیٹیکل ڈیسیژن ہے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کا اجازت دے دی گئی تو اس سے جو سیٹلڈ ایریا کی انڈسٹری ہے وہ بالکل تباہ ہو جائے گی، کیونکہ زیادہ تر مٹیریل ایسا ہوتا ہے کہ وہ وہاں کنزیوم نہیں ہوتا بلکہ لوکل انڈسٹری کے اندر ہی یہیں پہ بک جاتا ہے. اور اس سے جو دوسرے لوگ ہیں جو ڈاکومنٹڈ ہیں وہ انڈسٹری بالکل ختم ہو جاتی ہے. الٹیمیٹلی اٹ ول کلوز ڈاؤن. تو میرے خیال میں جہاں تک ترین صاحب کا تعلق ہے وہ بہت ہی انٹیلیجنٹ اور اس چیز کو سمجھنے والے آدمی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ یعنی طریقہ کار نکالنا پڑے گا. ایون اف اٹ از اے پولیٹیکل کمپلشن تو پھر بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کے اندر 2 طرح کے قانون تو نہیں چل سکتے، کیونکہ قانونی طور پہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم پاکستان میں ایک ہی طرح کا سلسلہ چلے. یا تو اس کو پورے پاکستان میں 2023 تک اکٹھا یعنی یہ تمام فیسلٹی تھرو آؤٹ پاکستان اسٹیل انڈسٹری کو دی جائے. ٹھیک ہے. سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ پولیٹیکل کمپلشن ہے بھی، واٹ کاسٹ؟ اس کی قیمت جو ہے پورا سیکٹر، پورا سسٹم جو ہے وہ کیا ادا کر رہا ہے؟ ہمارے دونوں گیسٹ اس وقت پروگرام میں موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. عباس اکبر علی صاحب، اب صورتحال جو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ایک بینیفٹ، ایک سہولت وہاں پہ فاٹا پاچا کے لیے، لیکن اس کا ناجائز، اس کا بیجا استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 70 سے 80% جو ہے اس کا سیٹلڈ ایریا میں وہ مال جو ہے وہ آ کے بک جاتا ہے اور یہاں پہ فراہم کیا جاتا ہے. یہ سارا مسئلہ پھر گورننس کا ہے. اس گورننس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا آپ لوگوں نے ریکمینڈ کیا کیسے اس کو صحیح کیا جا سکتا ہے؟ اور یہ ٹرانزیکشنز کیسی ہو رہی ہیں پھر ساری؟ دیکھیے یہ جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہے، جو خام مال آ رہا ہے، اس کے اوپر میں نہ کوئی LC کھولی جا رہی ہے، نہ کوئی بینکنگ چینلز کے تھرو ان کے ڈاکیومنٹس آ رہے ہیں. جہاں تک میری اطلاع ہے، یہ اوپن اکاؤنٹ میں مال آ رہا ہے، پیسہ یہاں سے بھیجا جاتا ہے،
बाहर से माल आ जाता है, माल यहाँ से छूट के और फिर पैसा वापस भेज दिया जाता है। ये FATF की बिल्कुल खुल्लम खुली खिलाफ वर्जी है। ये क्योंकि बैंकिंग चैनल्स के थ्रू आना चाहिए और बैंकिंग चैनल्स के थ्रू डॉक्यूमेंट्स आने चाहिए। ये मसला नहीं खत्म हो जाएगा, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू आएंगी, डॉक्यूमेंटेड होगा तो मसला ही खत्म हो जाएगा। तो ये तो वहां पे बहुत बड़ा लूप होल है, इसका मतलब है फिर। जी हाँ, बिल्कुल बड़ा लूप होल है, इसलिए कि इनवॉइसेस भी क्या नाम है यही बन जाती है, बैंक के थ्रू आती नहीं है। जितने भी आप LC के डॉक्यूमेंट्स देखेंगे ओपन अकाउंट के, उसके ऊपर में कोई भी बैंक का स्टैंप नहीं होता है कि ये बैंक के थ्रू क्या नाम है डॉक्यूमेंट्स आए हैं। और ये सरासर FATF के भी खिलाफ वर्जी है। और उसके अंदर में ये कहूंगा कि मैं हर चीज जो है आज बैंकिंग चैनल्स के थ्रू आनी चाहिए, आइदर थ्रू LC और ऑन कंसाइनमेंट बेसिस, बट हैज टू बी थ्रू बैंकिंग चैनल्स। दैट इज द की। और जो पोर्ट के ऊपर में रोकथाम अभी हुई है, पोर्ट के ऊपर में फर्स्ट कंट्रोल पोर्ट के ऊपर होना चाहिए, सेकंड कंट्रोल पेशावर पे होना चाहिए। अच्छा, ताकि बीच के अंदर में कोई भी जगह माल की पिलफरेज न हो, सही, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। ठीक, देयर आर मेनी वेज। ठीक, मगर क्योंकि हमारे यहाँ एग्जीक्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन और फील्ड फोर्स इतनी वीक है और इतनी क्या नाम है जो है नाजायज क्या नाम है सिस्टम्स इस्तेमाल किए जाते हैं, ताकि हम चाहते हैं कि पहली रुकावट पोर्ट पे होनी चाहिए डॉक्यूमेंटेशन, उसको फिर अंडर ट्रैकर सिस्टम उसको पेशावर जाना चाहिए या फाटा जाना चाहिए, और वहां से फिर क्या नाम है पेशावर कलेक्ट्रेट कंजम्पशन सर्टिफिकेट इशू करे और ये इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स इशू करे। अच्छा, इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स खालिद खान साहब जो बात कह रहे हैं अब्बास अकबर अली साहब, ये बड़ी आइडियल बात है और जो गवर्नेंस है उसको बहुत ज्यादा उसमें फ्रंट फुट पे आना होगा। आप लोगों ने कभी प्रपोज किया इस तरह की कोई मॉनिटरिंग टीम बने, उसमें आप लोग ऑन बोर्ड हो और दीगर स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हो? क्या कहना है अथॉरिटीज का इसमें? इसमें बेसिकली जो अब्बास भाई ने किया ये चीजें हमने 3-4 दफा इनको बताई दी हैं, रिपीट भी किए हैं, और उनके मुताबिक के पोर्ट पे कंट्रोल किया जाए और पेशावर में कंट्रोल किया जाए। और दूसरा ये है कि तमाम ट्रांजैक्शन बैंक के जरिए की जाए। ये गवर्नमेंट इन्फोर्स कर सकती है, ये चीजें कई दफा स्टेक होल्डर से गवर्नमेंट इन्फोर्स कर सकती है, अगर नहीं कर रही है तो क्या फिर उसकी कोई पॉलिटिकली इम्प्लीकेशंस हैं या नियत नहीं है या कैपेसिटी कंस्ट्रेन है? नो, मुझे लगता है ये पॉलिटिकल नहीं है, ये तो एक सिस्टम है कि आप एक सिस्टम में SOPs देते हैं कि जी आप कहते हैं ये SOPs हैं, ओके वी हैव गिवन यू द कंसेशन बट यू विल वर्क अंडर दिस SOP। वो SOP के ऊपर गवर्नमेंट विद लेटर एंड स्पिरिट उसके ऊपर अमल करे, जैसे अब्बास भाई ने कहा है। लेकिन होता ये है कि ये चीजें डिस्कस तो हो जाती हैं लेकिन बाद में अमल नहीं होता, क्योंकि हमारे यहाँ ओवरऑल गवर्नेंस का जो सिस्टम है वो बेइंतहा वीक हो गया पिछले 10-15 साल के अंदर, और इसके अंदर काफी खराबियां पैदा हो गई हैं which are impacting the industry, not only steel industry but other industry as well। ये बड़ा एक बहुत बड़ा इशू है ये गवर्नेंस का कि यहाँ पे जो SOP इशू होती हैं उनके ऊपर मनोहन वो अमल नहीं किया जाता। ठीक, अब्बास साहब कितना बड़ा थ्रेट है अब ये टैक्स एग्जम्पशन जो है आपके लिए, प्लस बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट जो है वो चाइनीज कंपनीज की भी पाकिस्तान में हुई है इसी सेक्टर में, वो कैसे फील कर रहे हैं? फिर उसके बाद सुना था आप गए थे इस्लामाबाद भी, क्यू ब्लॉक भी गालिबन आप गए थे, क्या क्या रिस्पांस मिला वहां से? देखिए जी, मैं वहां गया था क्यू ब्लॉक में, स्पेशल असिस्टेंट से जो एडिशनल सेक्रेटरी होते हैं मेरी उनसे मुलाकात हुई। हमने कहा कि जी हमें शौकत तरीन साहब से मिलना है, ये हमारा रिक्वेस्ट लेटर है और ये हमारा ये। हमें जवाब आया नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग कि जनाब फाइनेंस मिनिस्टर साहब के पास टाइम नहीं है, उन्होंने आपका खत और आपने जो तजवीज दी थी वो FBR को पहुंचा दी है ताकि आप FBR जाइए। जनाब एक तरफ हमें मना कर रहे हैं, जो हमें बिलियंस एंड मल्टी बिलियंस ऑफ रुपीज हम टैक्स दे रहे हैं, और दूसरी तरफ हमें कहा जा रहा है कि जी आप जाइए FBR। मगर जब FBR का काम ही नहीं है, रोल नहीं है इतना बड़ा, और रोल है कॉमर्स मिनिस्ट्री का और फाइनेंस मिनिस्ट्री का, ऊपर क्यों जाता है? जब नीचे के लेवल में मना हो जाती है तब ऊपर जाते हैं लोग। सही, तो हमें टाइम न देने का कोई वजूहत नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, हम ये चाहते हैं कि अब जो भी निजाम बने वो पोर्ट से लेकर पेशावर तक बने और हमारे नुमाइंदे वो मॉनिटरिंग कमेटी के अंदर में हो। जहां तक चाइनीज का है,
इमरान खान साहब ने रिसेंटली उन्होंने इफ्तिताह किया था चाइनीज $284 मिलियन का 500,000 टन का फर्स्ट फेज का प्लांट, वो चाइनीज रकाशाई के अंदर में हाँ। उन्होंने शुरू भी कर दिया काम, सिविल वर्क्स। हाँ। मगर अब ये कह रहे हैं कि जी अगर ये नहीं हटाया गया और ये इक्वल और लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं दी गई तो हम यहाँ से चले जाएंगे। इसके बारे में उन्होंने मीटिंग भी की है, शिबली फराज साहब से भी मीटिंग की है, चाइनीज एम्बेसडर साहब से भी मीटिंग की है और सब जगह क्या नाम है मीटिंग की है, और वो ये कह रहे हैं कि जी हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगा तो हम चाइनीज कंपनी हम निकल जाएगी और चाइनीज कंपनीज जो है वो भी इस वक्त ठीक है कंटिन्यू रखेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, जैसे कि हम बात कर रहे थे माली साल 2021-22 के बजट में स्टील प्रोड्यूसर्स जो हैं उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और वो ये तहफ़्फ़ुज़ात इस हवाले से हैं कि फाटा पाटा के जो इकोनॉमिक जोन्स हैं वहां पे स्पेशल इंसेंटिव्स दिए और जो टैक्स एग्जम्पशंस उनको दी गई है उससे जो हमारी डोमेस्टिक और जो एग्जिस्टिंग स्टील प्रोड्यूसर्स हैं वो बहुत ज्यादा परेशान है। न सिर्फ वो बल्कि चाइनीज इन्वेस्टर्स भी। खालिद खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और अब्बास अकबर अली साहब भी मौजूद हैं। खालिद साहब ये बताइए, चाइनीज कंपनीज जो हैं वो ज़ाहिर है कि $1 बिलियन की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ रही है, और इस एब्रप्टली ये जो चेंजेस हुई है टैक्स रिजीम में वो किस तरह से इसे देख रहे हैं? और क्योंकि खान साहब जो हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट को स्पेशली चाइनीज के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस है हमारी गवर्नमेंट का, अगर वो बेचैन है तो फिर मसला खराब होगा। नहीं, डेफिनेटली हर कंपनी, हर मुल्क जो भी आता है, उनकी कंपनियां जो आके यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, उन्होंने एक प्रोजेक्शन बनाई है, उन्होंने अपना एक पूरा एस्टिमेशन किया हुआ है। अगर वो एस्टिमेशन और उनकी फिजिबिलिटी से टोटली हट के 30 हजार यानी रुपीज पर टन के साथ डिफरेंस आएगा तो उनकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी बहुत बड़ा वो हिट आएगा। एंड डेफिनेटली दे विल थिंक ट्वाइस कि जी अब क्या करें ऐसा, जहाँ पे कि अगर ये खास इंसेंटिव खास एरिया में दे दिए जाएं तो बाकी एरिया क्या करेगा। मैं तो समझता हूँ जैसे चाइना ने खुद अपने यहाँ जब उनकी 80 मिलियन टन की प्रोडक्शन थी तो वो उन्होंने डिसाइड किया कि जी हमारी प्रोडक्शन यानी 500 मिलियन टन पे होना चाहिए, तो उन्होंने अपनी इंडस्ट्री को खुसूसी तौर पे, खास तौर पे स्पेशल इंसेंटिव दिए। या तो ये है कि ये तमाम थ्रू आउट पाकिस्तान एक ही रजीम रख के सबको एक ही उसके अंदर कर दें, तो ये 2023 तक करके 2 साल के लिए देख लें और उसके अंदर इनको जब फायदा नजर आएगा तो उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अदरवाइज वहां पे जाके चूंकि उस वक्त तक वो एरिया डेवलप हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट वहां पे उस एरिया में आ जाएगी। अदरवाइज जितनी भी हमारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन उनमें इंडस्ट्रीज आ रही है चाइनीज, वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है। ठीक है, और ये एक बड़ा वरीसम मैसेज जाएगा अगर हम कुछ भी नहीं करते। अब्बास अकबर अली साहब, आपके जो ज़ाहिर है ये जो SOS कॉल है, क्या अगली हिकमत अमली है और इससे खुदा ना खास्ता अगर क्लोजर की तरफ आते हैं या मुतासिर होते हैं तो क्या क्या मुतासिर हो सकता है फिर? देखिए इमरान साहब, मुतासिर ये हो सकता है कि फर्दर इन्वेस्टमेंट जो कि लोकल इन्वेस्टमेंट है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो रुक जाएगी। जैसे हमारे बहुत सारे मेंबरान हैं PLSP के, उनके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं इन लाइन में है, पाइपलाइन में है या प्लानिंग स्टेज में है, वो सब रुक जाएंगे। क्योंकि जब प्रॉफिटेबिलिटी नहीं होगी टैक्स पे करने के बाद और वेल्थ क्रिएशन नहीं होगा तो हम प्रॉफिट को डिवाइड नहीं कर सकते, प्रॉस्पेरिटी को हम डिवाइड कर सकते हैं, सबको दे सकते हैं, बांट सकते हैं। हम क्या नाम है गुर्बत को बांट नहीं सकते हैं। ये हुकूमत को समझना बहुत जरूरी है कि हम क्या नाम है सनतों को कैसे प्रॉफिटेबल बनाएं। जब प्रॉफिट होगा टैक्स पे करने के बाद तब जाके क्या नाम है इन्वेस्टमेंट होगा। तो लिहाजा ये जो है बहुत खौफनाक चीज है, क्योंकि इमरान खान साहब के जो ख्वाब में है कि भाई ख्वाब भी नहीं है बल्कि उनका प्लान है कि कितने मिलियन घर बनाने हैं। पाकिस्तान में नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट, नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट भी है और 10 लाख हाउसिंग यूनिट्स की 10 मिलियन हाउसिंग यूनिट्स की शॉर्टेज है पाकिस्तान में और हर साल 5 लाख न्यू हाउसिंग
کی ڈیمانڈ نکلتی ہے. تو لہٰذا جب تک کیپیسٹی نہیں بڑھے گی، اور کیپیسٹی کب بڑھے گی جب ایگزسٹنگ اسٹیل مل اونرز جو ہے وہ کیا نام ہے پروفٹ نہیں کریں گے. جب پروفٹ نہیں کریں گے ٹیکس ادا کرنے کے بعد، ٹیکس چوری کرنے کے بعد تو پروفٹ بہت زیادہ ہے. فاٹا پاٹا والوں کو وداؤٹ اینی ٹیکسز 25,000 روپے پر ٹن کا پروفٹ ہے. مگر ہم کہہ رہے ہیں کہ جی 1 لاکھ ٹن مال کی اگر ان کی کیپیسٹی ہے تو 10 لاکھ ٹن یا 8 لاکھ ٹن مال کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ راستے سے نکل جاتا ہے. دوسری بات میں یہ کروں گا کہ جی اکارڈنگ ٹو انکم ٹیکس لا جو کہ پاکستان اسٹیل انڈسٹری کے اوپر میں لاگو ہونا چاہیے، پرچیز اور سیلز شوڈ آل بی تھرو بینکنگ چینلز. یہ جو کیش کی اکانومی ہے، کیش کی اکانومی ایز اے ٹیسٹ کیس اسٹیل انڈسٹری کو لینی چاہیے کہ بھائی کہ آل ٹرانزیکشن شوڈ بی تھرو بینکنگ چینلز، نمبر 1. اور دوسری بات میں یہ کہنی چاہیے کہ جناب آپ کیا نام ہے جو بھی کچھ کریں اٹ شوڈ بی کوشر اینڈ اٹ شوڈ بی ود ان دا فریم ورک آف دا بینکنگ سسٹم. ٹھیک ہے، بالکل صحیح، بالکل صحیح، تاکہ ڈاکومنٹیشن جو ہے اس کو فروغ ملے. خالد خان صاحب، یہ جو بات ہوئی 1 کروڑ گھروں کے حوالے سے اور اتنا بڑا جو ڈیفیسٹ ہے، جو بیک لاگ ہے، ڈو یو ریئلی تھنک کہ ہمارا جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ اتنی ڈیمانڈ کریٹ کر سکتا ہے، پوری کر سکتا ہے؟ واٹ اباؤٹ پاکستان اسٹیل ملز، کیونکہ اس کے اوپر بھی بہت فوکس کیا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے اسٹیل مل کو آپ کھڑا کر دیں اور بہت سارے مسائل حل ہو. کتنی ضرورت ہے اس وقت؟ بینگ ایک پرائیویٹ سیکٹر میں آپ ہیں، لیکن پھر بھی میں جاننا چاہوں گا. جی، اس میں ایسا ہے عمران صاحب کہ پاکستان کے اندر پرائیویٹ سائٹ پہ آپ کی آواز اب نہیں آ رہی. نہیں بالکل سن رہے ہیں آپ کو. جی، تو آپ یہ جو پرائیویٹ سائٹ پہ جو کیپیسٹی اس وقت ڈیولپ ہوگی ہے وہ آلموسٹ یعنی 6 ملین ٹن کی ہوتی ہے، جبکہ کرنٹلی جو ڈیمانڈ ہے وہ تقریباً جو کنسٹرکشن بار کی ہے وہ 5 ملین ٹن ہے. تو دیر از ایمپل کیپیسٹی، اور اس میں اگر پاکستان اسٹیل مل بھی دوبارہ آ جاتی ہے تو یہ اور زیادہ بہتر ہو جائے گا، کیونکہ ہماری آئندہ تقریباً 3-4 سالوں میں ہماری جو کیپیسٹی ہے اٹ شوڈ ریچ سم ویئر 15 ملین ٹن کے اوپر. تو وہ اسی صورت میں ہو رہا ہے کہ جتنے بھی ہمارے ممبر ہیں وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، فردر انکریز کرنا چاہ رہے ہیں کیپیسٹی، لیکن اگر اس طرح کے انوائرمنٹ کریٹ کیے گئے جس سے ابھی ہمیں ایک مایوسی ہو رہی ہے تو پیپل ول ناٹ انویسٹ ان دس انڈسٹری. اور اس میں یہ جو 1 ملین کا ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے یہ اچیویبل ہے جو ہاؤسنگ کا ہے پرائم منسٹر صاحب کا، اور اس سے انڈسٹری کو بوسٹ بھی ملے گا، روزگار کو بوسٹ ملے گا، اور اوور آل پاکستان کی اکانومی میں اندر بہت بڑا اس کا یعنی ایک حصہ ہوگا. اینڈ اٹ شوڈ بی، کیونکہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو اسٹیل اور سیمنٹ انڈسٹری کے اندر کافی حد تک ایک بہتری آ رہی ہے، پرووائڈیڈ اس طرح کی پالیسی بیچ میں اس کو ڈسٹرپٹ نہ کریں. ٹھیک ہے. عباس اکبر علی صاحب، بیوروکریسی جو ہے وہ خان صاحب بڑی رہتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا مسئلہ بھی ہے پاکستان میں. اب کس طریقے سے نمٹا جائے گا؟ اور دوسرا یہ کہ کیا حکمت عملی ہوگی آپ کی اگر کوئی سنوائی نہیں ہوتی ہے تو؟ اگر سنوائی نہیں ہوتی ہے تو ہم بے بس ہو کے بیٹھ جائیں گے. عمران خان صاحب کا جو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے وہ سفر کرے گا، اور ہم نے ایک تجویز بھی دی ہے سی پیک کے بھی، سی پیک کے لیے بھی اور نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ کے لیے بھی، اور پی ایس ڈی پی اس کے بھی بہت سارے پی ایس ڈی پی آج 900 بلین کا کیا نام ہے دیا جا رہا ہے، جس جو ٹرانسلیٹ ہوگا سیمنٹ اور اسٹیل کے اوپر. اگر کیا نام ہے ایگزسٹنگ کمپنیز کو موقع نہیں دیں گے پروفٹ کرنے کے لیے تو وہ انویسٹ نہیں کریں گی، وہ ایکسپینڈ نہیں ہوگا. یا کہ پھر بعد میں امپورٹ کرنا پڑے گا تو بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کا خسارہ ہوگا حکومت کو. تو میرا یہ حکومتوں کے لیے کوئی نئی پریکٹس نہیں ہے، ایسا اور بھی چیزوں میں کرتے چلے آئے. نہیں کرتے چلے آئے ہیں، ابھی کرنا بند ہوگا. بیکاز اس لیے کہ رزاق داؤد صاحب اور عمران خان صاحب کا جو یہ ہے سلوگن ہے کہ سیو $1 امپورٹ سبسٹیٹیوشن اینڈ لوکلائزیشن. ٹھیک، جو چیز پاکستان میں بن سکتی ہے وہ باہر سے نہیں آنی چاہیے، نمبر 1. اور ایکسپورٹ اینڈ ایکسپورٹ جو شوکت ترین صاحب کہہ رہے ہیں، اگر ایکسپورٹ کرنے کے لیے کچھ خاص اقدامات لینے چاہیے جو ہم
जो ग्राउंड रियलिटी जानते हैं, हम जानते हैं कि एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाना। आने वाले प्रोग्राम्स में इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया खालिद खान साहब और अब्बास अकबर अली साहब, आपका भी एसओएस कॉल थी इस इंडस्ट्री, इस सेक्टर के हवाले से। तो हमने मुनासिब ये समझा कि हुकूमत तक और ऐवान इख्तिदार तक और ये तमाम चीजें जो है वो पेश करें। आज के प्रोग्राम से अब तक इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।